अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। या रसूल अल्लाह, आपके ख्याल में जब हम बेख्याल होते हैं, आपके ख्याल में या रसूल अल्लाह, आपके ख्याल में जब हम बेख्याल होते हैं, कुछ देर के लिए सही हम बेमिसाल होते हैं। सुभान अल्लाह। कुछ देर के लिए सही हम बेमिसाल होते हैं और महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार ना अमीरां दी गल है ना गरीबां दी गल है, मदीने नसीबां दी गल है। ये मुकद्दर विच फेर कोई नहीं, सफर मदीने दा ढेर कोई नहीं। मैं नहीं सकदा सोहना बुलावे ते देर कोई नहीं। बिना पढ़े ना दरूद नबी उत्ते कोई कड़ी जमीन ते डुलदी है, बिना पढ़े ना दरूद नबी उत्ते कोई टाणी दरख्त दी झुलदी है, बिना पढ़े ना दरूद नबी उत्ते कोई कली जमीन ते फुलदी है। लगन भाग मदीने नू मेरे अली जदों हवा मदीने दी चुलदी है। और जे मैं वेखां मेरा यार ना वेखे, जे मैं वेखां मेरा यार ना वेखे, जे मैं ना वेखां ओ वेखे। इन्ने भाग किथों मेरे चंगे मेरे वेख दियां ओ वेखे। सईयों नी रल मंगो दुआई जिंद लग जाए यार दे लेखे। यार फरीदा चल दर मलिए ओ वेखे या ना वेखे, वेखे या ना वेखे। और रब दी नज़र चो कुछ भी नहीं, भावें शक्लों सूरतों चंद होवे, कोटी मुल नहीं होता रब दे कोल। भावें कारून नालों दौलतमंद होवे, खाली इलम पढ़िया गल बनदी नहीं। भावें कोल किताबां दी पंड होवे, बुल्ले शाह रब उन्हों पसंद करता जिसनों सोहना कमली वाला पसंद हो। और शम्मा दे कोल जड़े रह के रहन जिंदा इहो जिहा पतंगा कोई नहीं। शम्मा दे कोल जड़े रह के रहन जिंदा इहो जिहा पतंगां दी लोड़ कोई नहीं। वली नजर नाल करे तखीर सब कुछ, उन्हों सप्पां दे जंगां दी लोड़ कोई नहीं। गाजी इश्क बलाल जिहा चाहिदा मेरे मौला नूं रंगां दी लोड़ कोई नहीं। सुभान अल्लाह। और इलम दे पढ़िया शराफ नहीं होंदे जड़े होंदे असल कमीने। पितलू मोल सोना नहीं बनता भावें जड़िए लख नगीने। शूम कोलू कदे दाद नहीं मिलती भावें होमन लख खजीने। बिना हुब नबी दे जन्नत नहीं मिलती भावें मरिए विच मदीने। और साको आसड़े होने मिठे मदनी दे साडे हाल ते करम हजार थी सन। सदीक उमर नाले उस्मान अली साडे हामी चारे यार थी सन। सरकार दी गर्मी डे अशर दे जदू जलवागर सरकार थी सन। जेदे सेरे शाकर गांदे आ ओदे लब बिलसन बेड़े पार थी सन। हसरत ही तने बूहे उते मत्था टेकदा मर जावां। कंडे इश्क दा बाल के मच सोना बस सेक दा मर जावां। पैंडा दूरियां दा नाल हंजुआं दे इंज मेच दा मर जावां। होवे वक्त अखीर ते मुख्तेंडा सोना वेखदा मर जावां। और इलाही नबी दे सफीने विच होवां परोणा ओदा हर महीने विच होवां। इलाही नबी दे सफीने विच होवां परोणा ओदा हर महीने विच होवां। मीठा आखियां ते घर होवां ना सर खोला ते बैठा मदीने विच। और ना घर बनायो बनदी है, ना दुखड़े सुनायो बनदी है, ना दौलत कमायो बनदी है। रब दिया सोने महबूबा गल तेरे बनायो, गल तेरे बनायो बनदी है। निहायती वाजिब एहतराम मोअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी, अल्लाह ताला का शुक्र है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम है जिनकी तौफीक से आज हम खूबसूरत ज़िक्र की महफिल में शरीक हुए। मैं इसमें शिरकत करने पर आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। ख़ास तौर पर मोहतरम जनाब नज़मी साहब को। दोस्तान मोहतरम 2 मिनट बड़ी तवज्जो के साथ सुनना कि देखिए जहाँ जहाँ ज़िक्र मुस्तफ़ा की महफिल होती हैं वहाँ अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाज़िल होती हैं। अल्लाह ताला खुश होता है। अल्लाह ताला जिससे नेकी और भलाई का इरादा फरमाता है उसे अपने दीन की सूझबूझ दे देता है। फिर उसके दिल में आपने और अपने प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत डाल देता है। और फिर उससे ऐसी महफिलों का एहतमाम भी करता है, उस पर अपना माल और ज़र खर्च करने की तौफीक भी देता है और ऐसी महफिलों में आने की भी तौफीक देता है। क़यामत के दिन कई लोग ना नबी होंगे ना शहीद होंगे, फिर भी रब के करीब होंगे। लोग पूछेंगे या रब्बुल आलमीन ये कौन लोग हैं? अल्लाह ताला फरमाएगा ये वो लोग मेरे और मेरे महबूब की जिक्र की महफिलों का इत्माम करते हैं, उस पर अपना माल और ज़र्फ करते थे और जब भी एक दूसरे से मिलते मेरा और मेरे महबूब का जिक्र करते। दोस्तान मोहतरम एक बात पक्की है, एक बात पक्की है, जिसने अल्लाह और अल्लाह के रसूल का जिक्र किया उसका नाम भी जिंदा है,
اس کا کام بھی زندہ ہے، اس کا مقام بھی زندہ ہے، اس کی شان بھی زندہ ہے، اور اس کا کلام بھی زندہ ہے۔ بے شک بے شک بے شک بے شک۔ بابا فرید سے کسی نے پوچھا نا بابا جی اللہ کیا کر رہا ہے؟ فرمایا اللہ فرید کر رہا ہے۔ کسی نے پوچھا وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا تو نے پڑھا نہیں کہ فض کرونی از کرو بش کرولی والا تک فرون، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ دوستان محترم ذرا غور فرمائیں کہ ذکر کرنے کے لیے تھوڑی جگہ چاہیے بزمی صاحب، ذکر کرنے کے لیے تھوڑی جگہ چاہیے۔ ہم جہاں بیٹھے ہیں ذکر ہی کر رہے ہیں نا، ذکر کرنے کے لیے تھوڑی جگہ چاہیے، لیکن چرچا کرنے کے لیے زیادہ جگہ چاہیے۔ بابا نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا، چرچا ساری دنیا میں ہو گیا۔ بابا نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا، چرچا ساری دنیا میں ہو گیا۔ داتا نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا، چرچا ساری دنیا میں ہو گیا۔ دنیا میں ہو گیا۔ دوستان محترم جنہوں نے حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور محبت کے ساتھ، عقیدت اور ادب کے ساتھ، تعظیم اور تکریم کے ساتھ عمل کیے تو معین الدین بن گیا، تو فرید الدین بن گیا، تو قطب الدین بن گیا، تو نظام الدین بن گیا، تو اولیاء الدین بن گیا، تو نور الدین بن گیا، اور تو نصیر الدین بن گیا۔ سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ اسے دین مل گیا، کیونکہ دین اسلام بزمی صاحب اللہ تعالیٰ کا خاص انعام ہے، اور انعام عام لوگوں کو نہیں ملتا ہے، انعام عام لوگوں کو نہیں ملتا ہے، خاص لوگوں کو ملتا ہے۔ انعام کے ساتھ دولت کا پراپرٹی کا، پیسے کا، سونے چاندی کا تعلق نہیں ہے۔ دوستان محترم آپ غور فرمائیں، ابو لہب حضور کا سکا چاچا تھا، مکے کا سردار تھا، خوبصورت بھی تھا، 99 خوبیاں اس کے اندر تھیں یا نہیں مجھے بتائیں؟ تھی نا جی؟ خاندان بھی بڑا تھا، ذات پات بھی بڑی تھی، پیسہ بھی تھا، ساریاں کوالٹیاں تھیں بزمی صاحب، ٹھیک ہے نا؟ لیکن دل میں حضور کی محبت نہیں تھی۔ دل میں آپ مجھے بتائیں پاس ہے یا فیل؟ فیل۔ حضرت بلال کے باپ کا بھی نام کسی کو نہیں پتا، خاندان نے بھی نہیں پتا حضرت بلال کے، بات سمجھا نا؟ لیکن جب دل میں حضور کی محبت آئی، کعبہ نیچے رہ گیا، بلال اوپر نکل گیا۔ تو بات ساری حضور کی محبت کی ہے دوستوں، بات ساری کس کی ہے؟ دیکھیے ہم لوگ کہتے ہیں نا رب کا ذکر کرنا ہے، تو رب کہتا ہے میرے محبوب کا ذکر کرو، یا اللہ تیری اطاعت کرنا چاہتے ہیں میرے محبوب کی اطاعت کرو، وہی اطاعت میری اطاعت ہے۔ یا اللہ تجھ سے محبت کرنا چاہتے ہیں، رب فرماتا ہے میرے محبوب کی محبت کرو، وہی محبت میری محبت ہے۔ یا اللہ تیرے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں، میرے محبوب کے راستے پہ چلو، وہی راستہ میرا راستہ ہے۔ اب ایک اور بڑی بات ہے، آپ غور سے سننا، یا اللہ تیری عبادت کرنا چاہتے ہیں، اب عبادت کس کی ہے؟ دل نواز بھائی کس کی ہے عبادت؟ اللہ کی۔ یا اللہ تیری عبادت کرنا چاہتے ہیں، رب فرماتا ہے جو میرے محبوب کی عادت ہے وہی میری عبادت ہے۔ حضور کی اداؤں کا نام، واہ واہ، مطلب دین اسلام سارے کا سارا حضور کی اداؤں کا نام ہے۔ واہ واہ، بات سمجھے نا؟ وہ موسیٰ علیہ، بس ختم کروں گا ایک دو باتیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جب آپ لوگوں نے یہ واقعہ سنا ہوگا سب نے، کہ جب فرعون اپنا لشکر لے کے موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے لگے تو موسیٰ علیہ السلام دریائے نیل پار کر گئے، ٹھیک ہے نا؟ مختصر دو لفظوں میں جب پار کر گئے فرعون کا لشکر آیا سارا ڈوب گیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام دریا کے اس پار کھڑے دیکھ رہے تھے کہ فرعون کا ایک بندہ بچ گیا تھا، فرعون کا ایک بندہ بچ گیا۔ آپ نے غور سے دیکھا تو آسمان کی طرف منہ کر کے کہا کہ یا اللہ جس بندے کو تو نے بچا لیا فرعون کے، سب سے زیادہ یہ میری نقلیں اتارتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ ہم نے تجھے بھیجا نا، اور ساتھ یہی کہا جو تیری نقل کرے گا اسے چھوڑ دوں گا۔ فرعون کی نقل نہیں کرتا تھا، کس کی نقل کرتا تھا؟ جو مصطفیٰ کی نقل کرے گا۔ واہ واہ، اقبال نے تو بات ہی مکا دی نا کہ مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کیا تھی سجود کی، تیرے نقش پاک کی تلاش تھی کہ میں جھک رہا تھا۔ تو دوستان محترم ہم جتنا ذکر کرتے ہیں اس ذکر کا فائدہ ہمیں ہی ہوگا، اللہ کو کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیں، بات سمجھا نا؟ ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، ہماری کوئی شان نہیں ہے کہ ہم حضور کا ذکر کریں، ہمیں شان کا تو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کا مقام کیا ہے۔ آپ کا مقام تو رب جانتا ہے، ہم تو جانتے ہی نہیں ہیں، نہ تم ذات خدا ہو نہ خدا سے جدا ہو، اللہ ہی کو معلوم ہے نہ جانیے آپ کیا ہو۔ تو ذکر کا فائدہ کس کو ہوگا؟ ہم سب کو۔ بس اس واقعے کے ساتھ ختم کروں گا۔ ایک بادشاہ تھا، بڑے غور سے سننا، ایک بادشاہ تھا، اس نے ایک دفعہ بزمی صاحب اپنے وزیروں سے کہا کہ آپ سب مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ سب نے کہا جی ہم آپ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔
आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। अब बड़े गौर से सुनना, हम सब अल्लाह से मोहब्बत करते हैं ना जी, हुजूर से मोहब्बत करते हैं ना। तो उन्होंने कहा जी हम सब आपसे मोहब्बत करते हैं। अब बादशाह ने कहा कि फिर एक काम करो, 3 वज़ीरों को बुलाया और कहा कि एक काम करो, बड़ी तवज्जो के साथ सुनना, 1 मिनट बड़ी तवज्जो के साथ। ज़िंदगी बदलने के लिए एक जुमला ही काफ़ी है, सुभान अल्लाह। आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मेरी एक जुमले से ज़िंदगी बदल गई, मेरी ज़िंदगी एक जुमले से बदल गई। मैंने कोई लंबा चौड़ा पढ़ा नहीं है, बात समझे ना। उसने अपने 3 वज़ीरों से कहा कि आप मुझसे, उन्होंने कहा जी हम आपसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। उसने कहा ऐसे करो कि यहाँ से 3 थैले लो, क्या करो, 3 थैले लो और बाग में जाके मेरे लिए अच्छे अच्छे फ्रूट लेके आओ। क्या करो, मेरे लिए अच्छे अच्छे फ्रूट लेके आओ, फ्रेश। अब तीनों गए तो एक ने सोचा कि बादशाह के पास जो कुछ भी लाता है तो बादशाह तो खाता नहीं है ना इस्तेमाल करता है, कहता है उधर ही रख दो। क्या करो, उधर रख दो। और दूसरों को कहता है कि उठा के ले जाओ। हमने कभी नहीं देखा कि इसने कुछ खाया हो, मौलवी साहब, ठीक है ना। तो उसने सोचा कि इतनी मेहनत करने की क्या ज़रूरत है। इसके अंदर बहुत बड़ा पैगाम है दोस्तों, इतनी मेहनत करने की क्या ज़रूरत है, बात समझे ना। उसने क्या किया कि ज़मीन पे जो गिरे हुए थे फल फ्रूट, गले सड़े हुए ज़मीन पे गिरे हुए थे, उसने उठा के थैला भर लिया। दूसरे ने भी सोचा कि इतनी मेहनत करूंगा तो वो कौन सा बादशाह खाएगा, लेके जाएंगे, वो बोलेगा उधर रख दो, और दूसरे किसी को कहेगा उठा के ले जाओ। तो मुझे इतनी मेहनत करने की क्या ज़रूरत है। अब तीसरे ने कहा कि मुझे बादशाह से बड़ी मोहब्बत है, और उसने कहा अच्छे अच्छे फल फ्रूट लाना। उसने क्या किया, एक एक दरख्त पे चढ़ा और जाके उसने एक एक फल साफ़ सुथरा तोड़ के थैला भर के जब लेके आया। अब ये बात सुनने वाली है दोस्तान मोहतरम, आज आपकी इस पैगाम से ज़िंदगी नहीं बदली ना, तो फिर आप जो मर्ज़ी करते रहें, कुछ आपको फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है ना। जब वो तीनों थैले लेके भस्मी साहब आए ना, बादशाह ने क्या किया, कहा कि इन तीनों को अलग-अलग 3 कमरों में बंद कर दो। जो थैले साथ ले आए हैं यही 15 दिन खाएं, इनको खाना नहीं देना है, इनको खाना नहीं देना है। जो लेके आए हैं ये वही खाएंगे। अब 2 तो 1-2 दिन में मर ही गए ना, क्योंकि एक तो सड़े हुए लेके आए थे, बात समझ रहे हैं ना। एक ने घास फूस लेके आया था, वो भी गया। अब जिसने ताज़े फल लाए थे तो वो 15 दिन मज़े मज़े से खाता रहा। जब सेहतमंद हो के बाहर निकला ना, तो उस बादशाह ने कहा तू मुझसे सही मोहब्बत करता है। आप बताएं, उन फल फ्रूटों से उसको फ़ायदा हुआ या बादशाह को? उसको। हम जो यहाँ जिक्र कर रहे हैं दोस्तान मोहतरम, इस जिक्र का फ़ायदा हमको होगा, जिक्र का फ़ायदा किसको होगा? हमें होगा, क्योंकि ये तो अल्लाह ताला का खास करम है दोस्तान मोहतरम कि वो हमसे अपना और अपने महबूब का जिक्र करवा रहा है। वरना हमारी क्या हैसियत है, हम नाकस हैं। हम कौन है रज़मी साहब? नाकस, और हमारे अमल भी नाकस हैं। अल्लाह का अमल है, उसका अमल भी कामल है, ठीक है ना। तो बस इस शेर के साथ इजाज़त चाहूँगा दोस्तान मोहतरम कि आंसुओं से गुसल करके लहू से वज़ू करे, आंसुओं से गुसल करके लहू से वज़ू करे। ऐसा जो कर सके वो तेरी जस्तजू करे, ऐसा जो कर सके वो तेरी जस्तजू करे। बेकस्त मेरे इसके जुनून का हाल ना पूछ, दामन जो फाड़ दूँ फरिश्ते आके रफू करे।